औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज। आप देख रहे हैं नाज बरदारियां। मोहतरम नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान और बिलखुसूस हमारी पंजाब गवर्नमेंट ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि बच्चों को इस साल फ्री किताबें जो मिलती थी वो मिलना मुश्किल है क्योंकि हमारे पास बजट नहीं है। बहुत अफसोस के साथ दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि इस दफ़ा सुबह पंजाब में बच्चों को जो मुफ्त किताबें मिलती हैं वो मिलना मशकूक है, बहुत मुश्किल है। हुकूमत ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हमारे पास बच्चों को मुफ्त किताबें देने के लिए बजट नहीं है। मोहतरम नाज़रीन, बड़े अफसोसनाक बात मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये मैट्रिक तक मुफ्त किताबें जो देने का रुझान था या रवाज था, ये चौधरी परवेज़ इलाही के दौर में पड़ा। चौधरी परवेज़ इलाही जब परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में वज़ीर आला पंजाब थे तो उन्होंने ये पॉलिसी बना दी कि मैट्रिक तक के बच्चों को किताबें सरकार देगी, मुफ्त किताबें दी जाएंगी। चौधरी परवेज़ इलाही साहब का जिक्र चल निकला है तो बहुत सारी चीज़ें याद दिलाता चलूँ कि अल्लाह उनके लिए आसानियाँ पैदा करे। ये 1122 ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब का तोहफा है और ये अब तक का पाकिस्तान में जितनी भी सर्विसेज मिली हैं सबसे बड़ा तोहफा करार देता हूँ मैं कि आप मुश्किल में हैं, आप परेशानी में हैं, आप रोड पे पड़े हुए हैं, बेयारों मददगार पड़े हैं, आपको उठाने वाला को नहीं, तो 1122 आपको 7 मिनट के अंदर अंदर, बाज़ का तो 1 मिनट के बाद भी फौरी तौर पर आते हैं, आपको रेस्क्यू करते हैं, आपकी फर्स्ट एड करते हैं और कोशिश होती है उनकी कि आपकी जान को बचा लिया जाए और उसके बाद सबसे करीबी हॉस्पिटल में 1122 ने पहुंचाना होता है और आपसे कोई पैसे नहीं लिए जाते। ये बहुत बड़ी खिदमत थी इस मुल्क और कौम की परवेज़ इलाही साहब ने की। फिर उन्होंने कहा कि मैट्रिक तक किताबें जो है वो सरकार फराहम करेगी। ये बहुत बड़ा काम था। वो बच्चे जो स्कूल में इसलिए नहीं पढ़ पाते थे कि उनके घर वाले जो थे वो किताबें अफोर्ड नहीं कर सकते थे, यूनिफॉर्म अफोर्ड नहीं करते थे, बस्ती अफोर्ड नहीं करते थे। तो ऐसे में चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने ऐलान किया कि मैट्रिक तक किताबें जो थी वो सरकार फराहम करेगी। इस दफ़ा जब हमजा शहबाज और उनके दरमियान पाला पड़ा था और वो कुछ दिनों के लिए वज़ीर आला पंजाब बन गए तो उसके बाद भी उन्होंने ऐलान कर दिया कि अब ग्रेजुएशन तक यानी कि BA BSc तक ग्रेजुएशन तक तालीम जो होगी वो बिल्कुल मुफ्त होगी और उसकी सारी की सारी जिम्मेदार पंजाब हुकूमत होगी। लेकिन जैसे ही वो रुखसत हुए उनके साथ ही उनका ये मनसूबा भी रुखसत हो गया। खैर, ये तो तालीम के मामले में उनकी बड़े बड़े काम थे। इसके अलावा उन्होंने ट्रॉमा सेंटर्स में मेडिसिन बिल्कुल फ्री कर दी। उन्होंने कहा कि जो बंदा इमरजेंसी में आ जाएगा उसके बाद ये हॉस्पिटल की जिम्मेदारी है कि उसको ट्रीट करे, मुकम्मल तौर पर जो भी मेडिसिन देनी है वो हॉस्पिटल दे। ये चौधरी परवेज़ इलाही साहब का कारनामा था। हैरत की बात है उससे पहले 3 लोग जो थे वो शटल कॉक बने हुए थे। एक मेडिकल स्टोर पर आ रहा है, दूसरा अंदर से आपको पर्चियां आती थी, बार बार मेडिसिन लिख के भेजते थे डॉक्टर्स और बाद में वो मेडिसिन कहाँ जाती थी ये सबको पता है। लेकिन एक लंबा तानता बंदा होता था, 3 बंदे शटल कॉक बने हुए होते थे, अंदर से लिख लिख के दिए जाते थे, अब ये लाएं, ये इंजेक्शन लाएं, ये मेडिसिन लाएं, फौरी तौर पर ये लाएं। 3 बंदे जो थे वो बेचारे आते थे जाते थे, आते थे जाते थे। इतनी मेडिसिन आती थी कि अला मान अला फीस लोग अपनी पॉकेट्स खाली करके जाते थे। सबसे बड़े जिन्हें जेब कतरे कहा जाता है वो हॉस्पिटल की ट्रॉमा सेंटर्स में बैठे थे, इमरजेंसी में बैठे थे और वो सारी की सारी मेडिसिन बाद में फिर उन्हीं मेडिकल स्टोर्स पर आ जाती थी और दोबारा बिकती थी। मोहतरम नाज़रीन, परवेज़ इलाही साहब ने आते ही ये कहा कि ट्रॉमा सेंटर में यानी कि इमरजेंसी में जो भी बंदा आ जाएगा, जो भी पेशेंट इमरजेंसी तक पहुंच जाता है उसके बाद उसका सारा इलाज जो है उस पर जो भी खर्चा है वो सरकार करेगी। और ये एक और बहुत बड़ा काम था परवेज़ इलाही साहब का। इसके अलावा बहुत सारे कारनामे उनके, लेकिन मैं चूंकि ये प्रोग्राम परवेज़ इलाही साहब पर नहीं है, ये एक रोना है, आपको बताने जा रहा हूं कि वो किताबें जो मैट्रिक तक परवेज़ इलाही साहब ने मुफ्त कर दी थी, इस दफ़ा हुकूमत पंजाब कह रही है, मरियम बीबी की हुकूमत ये कह रही है कि हमारा बजट इतना नहीं है, इसलिए मुफ्त किताबें जो हैं वो देना बड़ा मुश्किल है। मोहतरम नाज़रीन, बताता चलूं कि मरियम बीबी के लिए नए हेलीकॉप्टर खरीदे जा रहे हैं। वो तो ये चाहती है कि हर रोज़ मेरे सूट के साथ मैच करती हुई सीटें हों हेलीकॉप्टर में। मोहतरम नाज़रीन, उनके लिए गाड़ियां खरीदी जा रही हैं, उनकी गाड़ियों के टायर तब्दील करवाए जा रहे हैं। और आपको ये सिर्फ बताता चलूं कि जितने पैसे का हेलीकॉप्टर आता है, मोहतरम नाज़रीन मैं लंबी बातें नहीं करना चाहता, लेकिन आप हैरान रह जाएंगे कि तालीम के लिए आपका जो बजट है इस वक्त पूरे पाकिस्तान की तालीम के लिए वो 32 अरब रुपए है, सिर्फ 32 अरब रुपए। हैरान कुन बात है। और जो बजट है हमारे बेनजीर इनकम सपोर्ट के लिए वो 460 अरब रुपए और इससे भी ज्यादा है। तो अब जो हेलीकॉप्टर आ रहा है, जितने पैसे में बेनजीर इनकम सपोर्ट है इतने में तो हेलीकॉप्टर खरीदेंगे वो, लेकिन 32 अरब रुपए जो
آپ کا اور میرے بچوں کا مستقبل ہے اس کے لیے جو مختص کیے گئے ہیں وہ بھی ان کے پاس نہیں ہیں، اس لیے بچوں کو مفت کتابیں نہیں مل سکیں گی۔ محترم ناظرین، میں بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان میں بسنے والے لوگ 25 کروڑ گھگو گھوڑے، اور مجھے اس پہ کبھی شرم نہیں آئی یہ کہتے ہوئے، حالانکہ یہ تحقیر ہے، میں خود ان میں شامل ہوں، لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ نہ آپ کے کانوں پر جون رنگتی ہے، نہ میرے کانوں پر جون رنگتی ہے، نہ آپ کا ضمیر زندہ ہوتا ہے، نہ میرا ضمیر زندہ ہوتا ہے۔ ہمارا بھٹو زندہ ہے لیکن ہمارا ضمیر زندہ نہیں ہے۔ ہم آج بھی شیر تے مورا ٹھکا ٹھک، ہم آج بھی ایک مرتبہ پھر ایک باری پھر شیر کے نعرے لگاتے ہیں، انہی کو ووٹ دیتے ہیں، اور ان کے پاس اپنے دوپٹوں کی میچنگ والے ہیلی کاپٹرز خریدنے کے تو پیسے ہیں، اپنی گاڑیوں کے ٹائر بدلنے کے لیے کروڑوں روپے ہیں، 2 کروڑ روپے خرچ کیے جا سکتے ہیں صرف ٹائر تبدیل کرنے پر، لیکن میرے اور آپ کے بچوں کی تعلیم کے لیے، ان کو مفت کتابیں دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ آئے روز ٹراما سینٹرز، ایمرجنسیز میں ادویات ختم ہوتی ہیں اور لوگوں کو باہر سے، ہمارے گجرانوالہ کا سول ہاسپٹل پچھلے کئی ماہ سے تزئین و آرائش کے نام پر بند ہے، لوگ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ یہاں پر ایکس رے مشین کئی سال تک خراب رہی، لوگ باہر سے جا کے ایکس رے کروا کے آتے تھے، جان بوجھ کر جو بڑے ڈاکٹرز ہیں ان کی باہر شاپس ہیں، ان کے باہر پورے سیٹ اپ ہیں، ایکس رے وہ کرتے ہیں، الٹرا ساؤنڈ وہ کرتے ہیں، اس لیے ہاسپٹل کی اندرونی جو مشین ہوتی ہے وہ ہمیشہ خراب رہتی ہے۔ یہاں پر سی ٹی اسکین کی مشین ہمیشہ خراب رہتی ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ ہے میرے اور آپ کے لیے، ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے، ان کے لیے دوپٹے کی میچ کیا، ہیلی کاپٹر چاہیے، اس کی سیٹیں دوپٹے سے میچ کرتی ہوں، آپ کے جوتے سے میچ کرتی ہوں۔ لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ پاکستان کا تعلیمی نظام، آپ یاد رکھیے گا، کسی نے کہا تھا نا کہ آپ مجھے پڑھی لکھی، ونسٹن چرچل سے منسوب کر کے یہ بات کیے تھے کہ تم مجھے پڑھی لکھی مائیں دو، میں تمہیں پڑھا لکھا معاشرہ دیتا ہوں۔ تو میری بیٹیاں، میری بچیاں کیسے تعلیم حاصل کر سکتی ہیں جب آپ کے پاس تعلیم کا صرف 32 ارب روپے کا بجٹ ہو اور اس میں آپ نے پی ایچ ڈی تک کروانی ہے؟ محترم ناظرین، حیرت کی بات ہے، تحقیق پر وہ لوگ جو تحقیق کر رہے ہیں، پچھلے دنوں مجھے ایک میڈیکل سائنس کی کانفرنس میں جانے کا اتفاق ہوا اور اس میں رونا آیا ان پروفیسرز کی، ان ڈاکٹرز کی باتیں سن کے کہ ہمارے یہاں فوسلز پہ جو تحقیق ہو رہی ہے، پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے، پوری دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پر تحقیق کے سب سے زیادہ، یعنی کہ سب سے زیادہ فوسلز جو ہیں وہ ہماری پہاڑیوں کو، کراکرم کی جو پہاڑیاں ان میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن اتفاق کی بات کہ ہمارے پاس تحقیق کے لیے پیسے نہیں ہیں، ہمارے پاس ریسرچ کے لیے پیسے نہیں ہیں، ہمارا بجٹ بہت محدود ہے، 32 ارب روپے میں آپ کیا کریں گے؟ لیکن آپ کے پاس بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے، بیکاری بنانے کے لیے 460 ارب روپے موجود ہیں، آپ کے پاس ہیلی کاپٹر خریدنے کے لیے 400 ارب روپے موجود ہیں۔ لیکن حیرت کی بات ہے، سرکاری گاڑیاں خریدنے کے لیے بیوروکریسی کو 400 ارب روپے موجود ہیں، آپ ان کی وہ والی گاڑیاں جو پچھلے سال خریدی تھیں اور جن کی ابھی تک یوں کہہ لیں رننگ پوری نہیں ہوئی، آپ وہ تبدیل کر دیتے ہیں، آپ وہ گاڑیاں تحصیلداروں کو دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں تمام اے سیز کو، تمام اے ایس پیز کو نئی گاڑیاں دی جائیں گی۔ محترم ناظرین، یہ وہ اللہ تللے ہیں جن کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ جناب میاں شہباز شریف صاحب جو کفایت شعاری کا نام لیتے ہیں، انہوں نے پچھلے دنوں جو فارغ ہونے والے سینیٹرز کو دعوت دی ہے، محترم ناظرین، صرف 90 سے 1 کروڑ روپے کا کھانا کھلا دیا گیا ہے، ان کے لیے اتنی ڈشز تھیں، تو کتنے لوگ ہوں گے وہاں پر؟ صرف 1 کروڑ روپے کا کھانا، میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، یہ اعداد و شمار ہیں، 90 لاکھ روپے سے زیادہ صرف کھانے پہ خرچے آئے، باقی اخراجات الگ ہیں، تو 1 کروڑ روپے سے زیادہ خرچ کر دیے گئے صرف وہ جو فارغ التحصیل سینیٹرز سے 30-40، ان پہ جو خرچہ ہے آپ کے 30-40 سینیٹرز پہ، وہ تقریباً 1 کروڑ روپیہ صرف کھانے کا خرچہ تھا۔ تو محترم ناظرین، یہ آپ کے عللے ترلے ہیں، یہ آپ کے حکمرانوں کے عللے ترلے ہیں، ایک بھیک مانگتی ہوئی قوم جو بار بار IMF کے پاس جاتی ہے، اپنا کشکول لے کے جاتی ہے، انہیں کہتے ہیں کہ خیرات ڈالیں، ہمیں دے، پاکستان کے عوام کو گروی رکھ کے، ہماری آخری سانس سے گروی رکھ کے وہاں سے قرضے لیتے ہیں، اور وہ سینیٹرز کی دعوت میں، وہ میچنگ ہیلی کاپٹرز میں، وہ ایسے اللہ ترلوں میں خرچ ہوتے ہیں۔ محترم ناظرین، کس روز آپ جاگیں گے، کس روز میں جاگوں گا، کس روز ہمیں سمجھ آئے گی کہ ہمارے حکمران ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں، اور جب ہم جاگیں گے اور حکمرانوں سے سوال کریں گے۔ حضرت عمر سے جب کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کا جسہ جو ہے وہ قوی ہے، آپ بلند قامت ہیں، آپ بڑے جسے کے مالک ہیں، ایک چادر جو مال غنیمت میں ملی تھی اس میں سے آپ کا کرتا نہیں بن سکتا، آپ کا پورے کا پورا سوٹ کیسے بن گیا؟ تو انہوں نے کہا اس کا جواب میرا بیٹا دے گا۔ بیٹے کو کھڑا کیا، اس نے کہا کہ میں بھی اس جنگ میں شامل تھا، ایک چادر مجھے بھی ملی تھی، میں سمجھتا تھا کہ میرے بابا کی ایک چادر میں ان کا لباس نہیں بن سکتا، لہٰذا اپنی چادر میں نے ہدیہ اپنے باپ کو گفٹ کر دی تھی، 2 چادریں ملا کر میرے باپ کا سوٹ بنا ہے۔ تو محترم ناظرین، جب اس طرح سے آپ اور میں سوال کرنے لگیں گے، اس ڈر سے ہٹ کے کہ ہماری زبانیں کاٹ دی جائیں گی عمران ریاض کی طرح، ہمیں جیل میں ڈال دیا جائے گا، جب ہم اٹھ کھڑے ہوں گے، ان حکمرانوں سے سوال کریں گے
उसके बाद फिर ये अपने दुपट्टों से मैचिंग करते हुए हेलीकॉप्टर नहीं खरीदेंगे, फिर मेरे और आपके बच्चों के लिए अद्वियात मुफ्त होंगी, फिर मेरे और आपके बच्चों के लिए तालीम मुफ्त होगी। मोहतरम नाज़रीन, मुझे और आपके बच्चों को कभी भी तालीम मुफ्त नहीं मिल सकती, क्योंकि हम सोए हुए हैं, हम 25 करोड़ घुघू घोड़े हैं। हमने सिर्फ अपना भुट्टो जिंदा रखना है, हमने सिर्फ शेर ते मोरा ठका ठक एक बार फिर शेर के नारे लगाने हैं और एक बिरयानी की प्लेट पर बिक जाना है। जब तक आपको और मुझको शऊर नहीं आ जाता, तब तक हमारा तालीमी निज़ाम भी यही रहेगा, हमारे हॉस्पिटल जो हैं उनका हाल भी यही रहेगा। हम बाहर सड़कों पर बच्चे पैदा करते रहेंगे, हमारी बीवियां, हमारी बेटियां, हमारी बच्चियां सड़कों पर बच्चे जानती रहेंगी, चौकों चौराहों में बच्चे जानती रहेंगी, वो रिक्शों में बच्चे पैदा करती रहेंगी, लेकिन हमें हॉस्पिटल्स की फैसिलिटीज़ नहीं मिलेंगी, हमें अच्छे स्कूल नहीं मिलेंगे, हमें मुफ्त किताबें नहीं मिलेंगी। पढ़ा लिखा पंजाब, पढ़ा लिखा पाकिस्तान, ये नारा ही रहेगा, ये ख्वाब ही रहेगा, और एक ख्वाब पूरा होगा, वो चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने का, 5वीं दफ़ा सदर मुमलकत बनने का, सब कुछ सारे ख्वाब पूरे होते रहेंगे, लेकिन नहीं ख्वाब पूरा होगा तो वो मेरा और आपका ख्वाब पूरा नहीं होगा कि हमारे बच्चे पढ़ लिख कर बड़े आदमी बन सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मेरी बातों पर गौर कीजिएगा। अल्लाह पाकिस्तान का निगहबान हो। अल्लाह हाफिज़।